अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा आसमान पर क्यों उठाया था? ईसा अलैहिस्सलाम को मसीह कहा जाता है। उसका मतलब बेकसरत से ज़मीन की सियाहत करने वाला, या उसका मायने हाथ फेरने वाला, क्योंकि आप हाथ फेर कर अल्लाह के हुक्म से मरीज़ों को शफायाब फरमाते थे। आपकी पैदाइश अल्लाह ताला का एक बहुत अजीम मोजिज़ा है। अल्लाह ताला सूरह मरियम आयत नंबर 16 से 23 में फरमाते हैं, उस किताब में मरियम का भी वाक़या बयान कीजिए जबकि वो अपने घर के अफराद से अलग होकर एक शर्क़ी मकान में आई और उन लोगों की तरफ से पर्दा कर लिया। फिर हमने अपनी रूह को उनके पास भेजा, बस उनके सामने पूरा आदमी बनकर ज़ाहिर हुआ। ये कहने लगी, तुझसे रहमान की पनाह मांगती हूँ अगर तू अल्लाह से डरने वाला है। उसने जवाब दिया, मैं तो अल्लाह का भेजा हुआ क़ासिद हूँ, तुझे एक पाकीज़ा लड़का देने आया हूँ। कहने लगी, भला मेरे यहाँ बच्चा कैसे हो सकता है? मुझे तो किसी ने इंसान तक हाथ नहीं लगाया और ना ही मैं बदकार हूँ। उसने कहा, बात तो यही है, लेकिन तेरे परवरदिगार का इरशाद है कि मुझ पर बहुत ही आसान है। हम तो उसे लोगों के लिए एक निशानी बना देंगे जो अपनी ख़ास रहमत या तो एक तयशुदा बात है, बस वो हमल से हो गई और इसी वजह से वो एक दूर की जगह पर चली गई। फिर उनका दर्द उन्हें एक खजूर के तने के नीचे ले आया और बेसाख्ता ज़बान से निकल गया कि काश मैं उससे पहले ही मर गई होती और लोगों की याद से भूली बसरी हो जाती। सैयदा मरियम बहुत इबादत गुजार थी। उन्होंने अपने लोगों के दरमियान आड़ बना ली थी। उन्हें खाना भी पर्दे के पीछे से पकड़ाया जाता। अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें ख़ास रिस्क मिल रहा था। उस हालत में जिब्राइल अलैहिस्सलाम उनके पास आए। उन्होंने उनके गिरहबान में अल्लाह के हुक्म से फूंक मारी, उससे उन्हें हम ठहर गया। विलादत का वक्त आया तो आप लोगों से बहुत दूर यानी बैतुल हम्द चली गई। वहाँ उन्हें दर्द शुरू हुआ। तब कहने लगी, काश मैं इससे पहले मर जाती। अल्लाह ताला की तरफ से इरशाद हुआ, सूरह मरियम आयत नंबर 24 से 28 में है, तने में उसे नीचे ही आवाज़ दी कि परेशान ना हो, तेरे रब ने तेरे पाँव तले एक चश्मा जारी कर दिया है और उस खजूर के तने को अपनी तरफ हिलाया, तेरे सामने तरोताज़ा पक्की खजूरें गिरा देगा। अब बेचैन ख्वाब ही और आंखें ठंडी रख कर अगर तुझे कोई इंसान नज़र पड़ जाए तो कह देना, मैंने अल्लाह रहमान के नाम का रोज़ा मान लिया है, मैं आज किसी शख्स से बात ना करूँगी। अब ईसा अलैहिस्सलाम को लिए हुए वो अपनी कौम के पास आई। सब कहने लगे, मरियम तूने बड़ी बुरी हरकत की है। ऐ हारून की बहन, ना तो तेरा बाप बुरा आदमी था, ना तेरी माँ बदकार औरत थी। हारून की बहन मरियम, यहाँ हारून से मुराद मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हारून अलैहिस्सलाम नहीं, बल्कि मरियम अलैहिस्सलाम के एक भाई का नाम हारून था। कौम की बातें सुनकर मरियम अलैहिस्सलाम खामोश रही और बच्चे की तरफ इशारा कर दिया, इससे बात कर लो। वो कहने लगे, भला गोद का बच्चा कैसे बात कर सकता है? सूरह मरियम आयत नंबर 29 में है। मरियम ने अपनी बच्ची की तरफ इशारा किया। सब कहने लगे, लो भला हम गोद के बच्चे से कैसे बात करें? उस वक्त अजीम मोजज़ा रोनुमा हुआ। सूरह मरियम आयत नंबर 30 से 33 में है। बच्चा बोल उठा, मैं अल्लाह ताला का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब अता फरमाई और मुझे अपना पैगंबर बनाया और उसने मुझे बाबरकत किया है जहाँ भी मैं हूँ, और उसने मुझे नमाज और ज़कात का हुक्म दिया है जब तक भी मैं ज़िंदा रहूँ, और उसने मुझे अपनी वालिदा की खिदमत गुजार बनाया है और मुझे सरकश और बदबख्त नहीं किया, और मुझ पर मेरी पैदाइश के दिन और मेरी मौत के दिन और जिस दिन के मैं दोबारा ज़िंदा खड़ा किया जाऊँ सलाम ही सलाम है। अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम की उस गुफ्तगू के बाद फरमाया, सही वाक़या ईसा इब्ने मरियम का यही वो हक़ बात है जिसमें लोग शक व शुबे में मुब्तला हैं। अल्लाह ताला के लिए औलाद का होना लायक नहीं, वो तो बिल्कुल पाक ज़ात है। वो तो जब किसी काम के सर अंजाम देने का इरादा करता है तो उसे कह देता है कि हो जा, और उसी वक्त हो जाता है। मेरा और तुम का सब का परवरदिगार सिर्फ अल्लाह ही है, तुम सब उसकी इबादत करो, यही सीधा रास्ता है। उसकी हुई उस मोजज़े के बाद कई फ़िरक़े गुमराह हुए और कहा, मरियम अल्लाह ताला की बीवी है। अल्लाह ताला सूरत जिन आयत नंबर
3 में फरमाता है, और बेशक हमारे रब की बड़ी बुलंद शान है, ना किसी को अपनी बीवी बनाया ना बेटा। 3 में फरमाता है, और बेशक हमारे रब की बड़ी बुलंद शान है, ना किसी को अपनी बीवी बनाया ना बेटा। अल्लाह ताला सूरह अल माइदा आयत नंबर 72 से 74 में फरमाते हैं, बेशक वो लोग काफिर हो गए जिनका खौल है कि मसीह इब्ने मरियम ही अल्लाह है, हालांकि खुद मसीह ने उनसे कहा था कि बनी इसराइल अल्लाह ही की इबादत करो, मेरा और तुम्हारा सबका रब अल्लाह है। यकीन मानो कि जो शख्स अल्लाह के साथ शरीक ठहराता है, अल्लाह ताला ने उस पर जन्नत हराम कर दी है, उसका ठिकाना जहन्नुम ही है, और गुनहगारों की मदद करने वाला कोई ना होगा। वो लोग भी यकीनन काफिर हो गए जिन्होंने कहा अल्लाह 3 में से तीसरा है। असल अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं। अगर ये लोग अपनी इस कौल से बाज ना रहे तो उनमें से जो कुफ्र पर रहेंगे उन्हें अमल नाक अजाब ज़रूर पहुँचेगा। ये लोग अल्लाह ताला की तरफ क्यों नहीं झुकते और इस्तग़फ़ार क्यों नहीं करते? अल्लाह ताला तो बहुत ही बख्शने वाला मेहरबान है। सूरतुल अल माइदा आयत नंबर 75 मसीह इब्ने मरियम सिवाय पैगंबर होने के और कुछ भी नहीं। उनसे पहले भी बहुत से पैगंबर गुजर चुके हैं। उनकी वालिदा एक नेक औरत थी, दोनों माँ बेटा खाना भी खाया करते थे। अब देखिए कि किस तरह हम उनके सामने दलीलें रखते हैं, फिर गौर कीजिए कि वो किस तरह फ्री हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने उन आयत नंबर 72 से 75 में ईसाइयों के अक़ीदे का रद्द किया है, क्योंकि उनकी वो मरियम और ईसा अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह का हिस्सा मानते हैं। सूरतुल अल अखलास में भी उनके अक़ीदे उन अल्फाज का रद्द किया गया। आप कह दीजिए वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज, ना उसे कोई पैदा हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ और ना कोई उसका हमसर है। लोगों ने जब मरियम अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगाई, उन्हें बदकार कहा, तब अल्लाह ने फरमाया सूरतुल अन-निसा आयत नंबर 156 में, उनके कुफ्र के बास और मरियम पर बहुत बड़ा बहतान बांधने के बास हमने उन पर लानत की। इस तरह सूरतुल अल इमरान आयत नंबर 59 में अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह के नज़दीक ईसा की मिसाल हू बहू आदम की मिसाल है, जिसे मिट्टी से पैदा कर कह दिया कि हो जाओ, बस वो हो गया। ईसाइयों का ईसा और मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में ये बहुत बड़ा झूठ है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे और मरियम अल्लाह की बीवी है। अल्लाह ताला सूरतुल अल मरियम आयत नंबर 88 से 95 में फरमाता है, उनका खौल तो ये है कि अल्लाह रहमान ने औलाद इख्तियार की है, यकीनन तुम बहुत बुरी और भारी चीज़ लाए हो। क़रीब है उस बहतान की वजह से आसमान फट जाए और ज़मीन शक हो जाए और पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो जाए कि वो रहमान की औलाद साबित करने बैठे, रहमान के लायक नहीं कि वो औलाद रहे। आसमानों और ज़मीन में जो कुछ भी है, ये सब अल्लाह के ग़ुलाम बनकर ही आने वाले हैं। वो सब को पूरी तरह गिन भी रखा है। ये सारे के सारे क़यामत के दिन अकेले उसके पास हाजिर होने वाले हैं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, वो आसमान और ज़मीन के मौजूद है। अल्लाह ताला के यहाँ औलाद कहाँ हो सकती है, हालांकि उसकी कोई बीवी तो है ही नहीं, और अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया और वो हर चीज़ को खूब जानता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, आप कह दीजिए, अगर बिलगर्ज़ रहमान की औलाद होती तो मैं सबसे पहले इबादत करने वाला होता। मतलब ये कि तुम बग़ैर किसी दलील के ऐसी बात कहे जा रहे हो। ईसा अलैहिस्सलाम परवरिश पाते रहे, आपकी परवरिश बैतुल्लाह में हुई, अपने बचपन में ही काफ़ी इल्म हासिल कर लिया, क्योंकि आपको आपकी वालदा को अल्लाह ताला ने जहान वालों के लिए अपनी कुदरती निशान ठहराया था। अल्लाह ताला सूरतुल मोमिनीन आयत नंबर 50 में फरमाता है, और हमने इब्ने मरियम और उनकी वालदा को एक निशानी बनाया, उन दोनों को बुलंद वो साफ़ करार वाली जगह और जाली पाने वाली जगह में पनाह दी। कलीमा कहते हैं कि मरियम अलैहिस्सलाम बैतुल हलम से बैतुल मुक़द्दस की तरफ रवाना हो गई। बैतुल मुक़द्दस के पास एक ऊंची जगह थी, उसमें पानी का चश्मा था और फल भी थे।
عیسیٰ علیہ السلام بڑے ہو گئے لیکن ابھی تک آپ کی نبوت نہیں تھی، یہاں تک کہ آپ کی عمر 30 سال ہو گئی تب اللہ تعالیٰ نے آپ کو انجیل عطا فرمائی۔ اس کے بعد آپ نے اللہ کے رسول کی حیثیت سے دین کی دعوت شروع کی۔ اللہ تعالیٰ سورۃ المائدہ میں آیت نمبر 46 میں فرماتا ہے، اور ہم نے ان کے پیچھے عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا جو اپنے سے پہلے کی کتاب تورات کی تصدیق کرنے والے تھے، اور ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی جس میں نور اور ہدایت تھی، اور وہ اپنے سے پہلے کتابوں کی تصدیق کرتی تھی اور پرہیزگار لوگوں کے لیے سراسر ہدایت اور نصیحت دی۔ اکثر مفسرین کا اس پر اتفاق ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو 30 سال کی عمر میں انجیل عطا کی گئی، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں عظیم معجزات عطا فرمائے۔ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اسے لکھنا اور حکمت تورات اور انجیل سکھائے گئے، اور وہ بنی اسرائیل کی طرف رسول ہوگا کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی نشانی لائے، اور میں تمہارے لیے پرندوں کی شکل کی طرح مٹی کا پرندہ بناتا ہوں اور اس میں پھونک مارتا ہوں، وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے، اور اللہ کے حکم سے میں مادر زاد اندھے کو کوڑھی کو اچھا کر دیتا ہوں اور مردے کو جگا دیتا ہوں، اور جو کچھ تم کھاؤ اور اپنے گھروں میں ذخیرہ کرو، اور میں تمہیں بتا دیتا ہوں اس میں تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے اگر تم ایماندار ہو۔ اس طرح عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی طرف مبعوث ہوئے، تمام نبی کسی خاص قوم کی طرف مبعوث ہوئے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انسانوں اور جنوں کے لیے تمام انسان اور جنوں کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے۔ یہ آپ کی خصوصیات میں سے ایک امتیازی خصوصیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو عظیم معجزات عطا فرمائے۔ پیدائشی اندھا بھی نہ ہو جائے، کوڑی کا کوڑ دور ہو جاتا ہے، مٹی کے پرندے بنا کر پھونک مارتے تو اڑنے لگتے ہیں، لیکن سب سے بڑا معجزہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ عطا فرمایا کہ آپ اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کیا۔ سورۃ آل عمران آیت نمبر 50 سے 51 میں ہے، اور تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں، اور جو مجھ سے پہلے میں اس لیے آیا ہوں کہ تم پر وہ چیزیں حلال کر دوں جو تم پر حرام کر دی گئی، اور میں تمہارے پاس تمہارے رب کی نشانی لایا ہوں، اسی لیے اللہ سے ڈرو اور میری فرما برداری کرو، یقین مانو کہ میرا اور تمہارا رب اللہ ہی ہے، تم سب اس کی عبادت کرو، یہی سیدھی راہ ہے۔ ان لوگوں کے لیے تمام نشانی دیکھی لیکن پھر بھی کفر میں ڈٹے رہے، عیسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ آل عمران آیت نمبر 52 میں فرماتا ہے، مگر جب عیسیٰ نے ان کا کفر محسوس کر لیا تو کہنے لگے، اللہ کی راہ میں میری مدد کرنے والا کون ہے؟ حواریوں نے جواب دیا، ہم اللہ کی راہ کی مددگار ہیں، ہم اللہ پر ایمان لائے اور آپ گواہ رہے کہ ہم تابدار ہیں۔ سورۃ الصف آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی فرماتے ہیں، انہوں نے ایمانداروں کو مخاطب کر کے کہا، اے ایمان والو، تم اللہ کے مددگار بن جاؤ، جس طرح مریم کے بیٹے عیسیٰ نے حواریوں سے فرمایا کہ کون ہے جو اللہ کی راہ میں میرا مددگار بنے؟ حواریوں نے کہا، ہم اللہ کی راہ میں مددگار ہیں۔ پس بنی اسرائیل میں سے ایک جماعت الاسلام لے آئے اور ایک جماعت نے کفر کیا، تو ہم نے مومنوں کی ان کے دشمنوں کے مقابلے میں مدد فرمائی، پس وہ غالب آ گئے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دین عیسوی کو یہودیوں کے مذہب پر غالب کر دیا۔ جب لوگوں نے کفر کیا اس وقت صرف حواری آپ پر ایمان لائے تھے، ان کی تعداد صرف 12 تھی۔ بعد میں اللہ تعالیٰ نے دین عیسوی کو مکمل طور پر غلبہ عطا کر دیا۔ حواری ایمان ضرور لائے تھے لیکن ان میں کسی قدر ہچکچاہٹ تھی۔ اللہ تعالیٰ سورۃ المائدہ آیت نمبر 111 سے 115 میں فرماتا ہے، اور جب میں نے حواریوں کو حکم دیا کہ تم مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لے آؤ، انہوں نے کہا، ہم ایمان لے آئے، آپ گواہ رہیے کہ ہم پورے فرما بردار ہیں۔ اور وقت یاد کے قابل ہے جب حواریوں نے عرض کیا، اے عیسیٰ ابن مریم،
کیا آپ کا رب ایسا کر سکتا ہے کہ ہم پر آسمان سے ایک لذیذ کھانا نازل فرما دے؟ آپ نے کہا اللہ سے ڈرو اگر تم ایماندار ہو۔ وہ بولے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس میں سے کھائیں اور ہمارے دلوں کو پورا اطمینان ہو جائے، اور ہمارے دلوں کو پورا اطمینان ہو جائے اور ہمارا یہ یقین اور بڑھ جائے کہ آپ نے ہم سے سچ بولا اور ہم گواہی دینے والوں میں سے ہو جائیں۔ عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی، اے اللہ، اے ہمارے پروردگار، ہم پر آسمان سے کھانا نازل فرما کہ وہ ہمارے لیے سب کے لیے یہ خوشی کی بات ہو جائے اور تیری طرف سے ایک نشان ہو جائے، اور تو ہم کو رزق عطا فرما اور تو سب عطا کرنے والوں سے اچھا ہے۔ حق تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ کھانا تم لوگوں پر نازل کرنے والا ہوں، پھر جو شخص تم میں سے اس کے بعد کفر کرے گا تو میں اس کو ایسی سزا دوں گا کہ وہ سزا دنیا جہان والوں میں سے کسی کو نہ دوں گا۔ یا اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ جب منہ مانگا معجزہ آ جائے اس کے بعد بھی لوگ کفر کرے تو وہ تمام لوگوں ہلاک کر دیے جاتے ہیں۔ آخر کار وہ کھانا اترنے لگا، انہوں نے اسے کھانے کو کھایا اور ایمان پر قائم رہے، البتہ ان میں سے ایک نے خیانت کی۔ ان مسلسل معجزات کا لوگوں پر چرچا ہونے لگا۔ یہودی عالموں اور بادشاہوں کو اس بات کی فکر ستا رہی تھی، لوگ ان کی پیروی چھوڑ کر عیسیٰ ابن مریم کی پیروکار بن رہے تھے، گویا ان کی حکومت ڈگمگا رہی تھی، دنیاوی بادشاہت بھی ہاتھ سے نکل رہی تھی اور دینی امور کی قیادت سے بھی ہاتھ دھونے پڑ رہے تھے۔ یہ صورتحال دیکھ کر یہودی عالم یہودی بادشاہ کے پاس گئے، اسے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں خوف زدہ کرنے لگے اور کہنے لگے وہ خود کو یہود کا بادشاہ خیال کرتا ہے اور دعویٰ کر رہا ہے کہ جلد تم میں سے بادشاہ چھین لے گا۔ بادشاہ کو اپنی حکومت کی پڑ گئی اور اس نے حکم دیا اسے سولی پر چڑھا دو۔ اس وقت سزا کا یہی طریقہ تھا، آدمی کو قتل نہیں کرتے تھے، سولی پر چڑھا دیا کرتے تھے، ہاتھوں پیروں میں کیل ٹھوک دیے جاتے تھے، اسی حالت میں لٹکا ہوا وہ ختم ہو جاتا تھا۔ اس طرح یہودی عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کا پروگرام بنایا اور آپ کے رسول بننے کے 3 سال بعد کی بات ہے، انجیل متی کے مطابق یہودیوں نے جس شخص کو عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ابھارا تھا وہ روم کا گورنر تھا، اس کا نام اوتس بلادس تھا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کے ساتھ مل کر عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کرنے کی سازش تیار کی اور عیسیٰ علیہ السلام کے ایک شاگرد یہود و عسکر شجاع کو 30 دینار پر جاسوسی کے لیے تیار کر لیا۔ ان دنوں عیسیٰ علیہ السلام مذہبی تہوار فیس منانے کے لیے بیت المقدس آئے ہوئے تھے۔ یہاں عیسیٰ علیہ السلام نے کھانا کھایا اور اپنے 11 شاگردوں سمیت شہر سے باہر کریشمانی نامی ایک جگہ پر رات گزارنے کے لیے تشریف لے گئے، پھر اپنے شاگردوں سے الگ ہو کر اللہ سے یوں دعا کی کہ اے میرے اللہ، اگر ہو سکے تو مجھے یہ پیالہ یعنی موت ٹل جائے۔ اس کے بعد جواب میں تسلی نازل ہوئی۔ علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ جب یہودی عیسیٰ علیہ السلام کے شاگرد یہودا اصغر شجاع کے رہنمائی پر وہاں پہنچے جہاں عیسیٰ علیہ السلام تھے، ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام اور ان حواریوں کا محاصرہ کر لیا۔ عین اسی وقت اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور مخبری کرنے والا یعنی جاسوسی کرنے والے اس شاگرد کو، عیسیٰ علیہ السلام کے اس شاگرد کو جس کا نام یہودا تھا، اس پر عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہت ڈال دی گئی، یعنی جو یہودیوں کو خبر دے رہا تھا جس کا نام یہودا اصغر شجاع تھا، وہ پیسوں کی لالچ میں آ کر جاسوس بن گیا تو اس کے چہرے کو اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا دکھنے والا بنایا۔ چنانچہ حکومت کے اہلکار یہودیوں حد تک حواریوں نے بھی اس کو عیسیٰ سمجھ لیا اور اسی کو لے جا کر پھانسی پر چڑھا دیا، جیسا کہ سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ نے فرماتا ہے، اور اس وجہ سے بھی ہم نے ان پر لعنت کی جب انہوں نے کہا ہم نے مسیح ابن مریم جو کہ اللہ کا رسول ہے اسے قتل کیا ہے، حالانکہ تو انہوں نے اسے قتل کیا نہ سولی دیا، لیکن ان کو شبہ پڑ گیا۔ جو لوگ اس میں اختلاف کر رہے ہیں خود ہی شک میں ہیں، انہیں حقیقت حال کا کچھ علم نہیں۔ بحث
जिस्म के पीछे लगे हुए, और ये यकीनी बात है कि उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को क़त्ल नहीं किया था, बल्कि अल्लाह ने उसे अपनी तरफ उठा लिया था, और अल्लाह बहुत जोड़ और बहुत हिकमत वाला है। ईसाई और ये हदीस बात पर मुत्तफ़िक़ थे कि ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ा दिया गया, लेकिन उनमें थोड़ा सा इख्तिलाफ़ था। यहूदी कहते थे कि वो क़त्ल हो गए हैं, जबकि ईसाई कहते हैं कि वो 3 दिन तक मुर्दा रहने के बाद ज़िंदा होकर और आसमान पर चले गए। अल्लाह ताला ने उन दोनों गुरूहों की तरदीद करते हुए फरमाया कि ये शक में मुब्तला है। दर हकीकत ये लोग ईसा अलैहिस्सलाम को गिरफ़्तार ना कर सके थे। बहरहाल ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने के बाद यहूद गालिब आ गए और दीन ईसवी पर पाबंदी लगा दी। अलबत्ता खुफिया तौर पर लोग उस दिन से आगाही हासिल करते रहे और ये सिलसिला 240 साल तक यूं ही चलता रहा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो मालूमात आपको कैसी लगी? आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।